बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है हैदर अली और आप देख रहे हैं info@हैदर। नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा सैयदुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे महबूब ज़ौजा मोहतरमा खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की साहबजादी आफ्ताब रिसालत की किरण, गुलिस्तान नबूवत की महक, महर वफ़ा और सदक़ सफ़ा की दिलकश तस्वीर और ख़ज़ाना रसालत की वो अनमोल हीरा हैं जिनकी शान में कुरानी आयात नाजिल हुई, जिन्हें जबरील अमीन ने अल्लाह का सलाम पहुँचाया, जिनको तालीमात नबवी पर मुकम्मल अबूर हासिल था, जो सहाबा इकराम की मुअल्लिमा थी। अपनी ज़िंदगी में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जन्नत की बिशारत मिली। इन्हें अज़वाजे मोहतरात में एक बुलंद और काबिल रश्क मुकाम हासिल था, जो फ़ुक़ाहत, सकाहत, अमानत और दियानत के आला मेयार पर फाइज थी। नाज़रीन, 17 रमज़ानुल मुबारक आपकी वफ़ात का दिन है। आपका नाम आयशा, लक़ब सदीक़ा और ख़ताब उम्मुल मोमिनीन था। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बिन्ते सदीक़ से भी ख़ताब फरमाया है और कभी कभार मोहब्बत से हुमैरा भी पुकारते थे। नाजरीन, बताते चले, हुमैरा के मायनी हैं सफ़ेद फाम औरत। नाजरीन, हज़रत आयशा के यहाँ कोई औलाद ना थी, इसलिए कोई कुनियत भी ना थी। एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसरत के साथ अर्ज़ किया कि और औरतों ने अपनी साबिका औलादों के नाम पर कुनियत रख ली है, मैं अपनी कुनियत किसके नाम पर रखूं? फरमाया, अपने भांजे अब्दुल्ला के नाम पर रख लो। चुनाचा इसी दिन से उम्मे अब्दुल्ला कुनियत करार पाई। हिजरत से पहले सैयदुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ। सईदा आयशा के अलावा किसी कमवारी खातून से नबी अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह नहीं फरमाया। अभी इनका बचपन ही था कि जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रेशम के कपड़े में लपेटकर इनकी तस्वीर रसूल अक़दस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिखाई और बताया कि ये आपकी दुनिया और आखिरत में रफ़ीका हयात हैं। सईदा आयशा का महर सिर्फ 500 दिरहम था। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के फ़ज़ाइल में बहुत सी अहादीस सही मरवी हैं। हज़रत आयशा के कमालात आलिया पर यह हदीस भी दलालत करती है। नाज़रीन, एक दिन हमारे प्यारे आका ने हज़रत आयशा से फरमाया, ये जिब्राईल हैं और तुम्हें सलाम कहते हैं। हज़रत आयशा ने जवाब में फरमाया, इन पर अल्लाह का सलाम और रहमत हो। नाज़रीन, हज़रत आयशा के उम्मत पर एहसानात में से आयत तमीम के नज़ूल का ज़ाहिरी सबब भी वही है, जिसका वाक़या मशहूर व मारूफ और बुखारी और मुस्लिम कई कुतब में मज़कूर है। हज़रत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक दिन रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि दुनिया में आपको क्या चीज़ ज़्यादा महबूब है? फरमाया, आयशा। अर्ज़ की, मर्दों में कौन है? फरमाया, इसका बाप। एक दफ़ा हज़रत उमर ने अपनी बेटी उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा को समझाते हुए कहा, बेटी आयशा की रीस ना किया करो, रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में इसकी कदर और मंजिलत बहुत ज़्यादा है। और नाज़रीन, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों में बहुत से कामिल गुजरे, लेकिन औरतों में से मरियम बिनते इमरान अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आसिया ज़ौजा फ़िरौन के सिवा कोई कामिल नहीं हुआ, जिस तरह सरीद को तमाम खानों पर। नाज़रीन, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा पूरी उम्मत की औरतों से ज़्यादा आलिम और फाजिल खातून थी। उर्वा बिन ज़ुबैर का कौल है कि मैंने हराम और हलाल, इल्म और शायरी और तब में उम्मुल मोमिनीन आयशा से बढ़कर किसी को नहीं देखा। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैं फ़ख्र नहीं करती, बल्कि बतौर वाक़िए के कहती हूँ कि अल्लाह ने दुनिया में 9 बातें ऐसी सिर्फ मुझको अता की हैं जो मेरे सिवा किसी और को नहीं मिली। पहली, ख्वाब में फ़रिश्ते ने हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मेरी तस्वीर पेश की। दूसरी, जब मैं 7 बरस की थी तो आप अलैहिस्सलाम ने मुझसे निकाह किया। तीसरी, जब मेरा सन 9 बरस का हुआ तो मेरी रुखसती हुई। चौथा, मेरे सिवा कोई कमवारी बीवी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में ना थी। पाँचवां, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मेरे बिस्तर पर होते तब भी वही आती थी।
سبحان اللہ۔ چھٹی، میں آپ کی محبوب ترین بیوی تھی۔ ساتویں، میری شان میں قرآن کی آیتیں اتریں۔ آٹھویں، میں نے جبرائیل کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ نویں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے میری گود میں سر رکھے ہوئے وفات پائی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کو علمی صداقت اور احادیث اور روایات کرنے کے حوالے سے دیانت اور امانت میں امتیاز حاصل تھا۔ سیدہ عائشہ کا حافظہ بہت قوی تھا، جس کی وجہ سے وہ حدیث نبوی کے حوالے سے صحابہ اکرام کے لیے بہت بڑا ذریعہ بن چکی تھی۔ ناظرین، حضرت عائشہ حدیث حفظ کرنے اور فتویٰ دینے کے اعتبار سے صحابہ اکرام سے بڑھ کر تھی۔ سیدہ عائشہ نے 2210 احادیث روایت کرنے کی سعادت حاصل کی۔ دور نبوی کی کوئی خاتون ایسی نہیں جس نے سیدہ عائشہ سے زیادہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث و روایات کرنے کی سعادت حاصل کی ہو۔ ناظرین، صدیقہ کائنات سے 174 احادیث ایسی مروی ہیں جو بخاری و مسلم میں ہیں۔ سن 57 ہجری کے ماہ رمضان میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ بیمار ہوئیں اور آپ نے وصیت کی کہ انہیں امہات المومنین اور اہل بیت کے ساتھ دفن کیا جائے، اور آج ان کی قبر مبارک جنت البقیع میں واقع ہے۔ ماہ رمضان کی 17 تاریخ منگل کی رات ام المومنین عائشہ صدیقہ نے وفات پائی۔ وفات کے وقت ان کی عمر 67 برس تھی۔ حضرت ابو ہریرہ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ ناظرین، رسول اکرم اور خلفائے راشدین کی وفات کے بعد ایک دن حضرت عائشہ کی خدمت میں ان کے بھانجے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے 1,80,000 درہم بطور ہدیہ بھیجے۔ وہ ان دن روزے سے تھی، چنانچہ انہوں نے اسے لوگوں میں تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ شام ہونے تک ایک بھی درہم باقی نہ رہا۔ افطار کے وقت باندی سے فرمایا، میرے افطار کا انتظام کرو۔ چنانچہ وہ ایک روٹی اور تھوڑا سا زیتون کا تیل لے کر حاضر ہوئی اور کہنے لگی، آپ نے آج جو کچھ تقسیم کیا ہے اس میں سے 1 درہم کا گوشت خرید لیتی تو اس سے افطار کر لیتی۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، ناراض نہ ہونا، اگر تم مجھے پہلے بتا دیتی تو شاید میں ایسا کر لیتی۔ ناظرین، قاسم بن محمد حضرت عائشہ کے بھتیجے ہیں۔ فرماتے ہیں، میں روزانہ ام المومنین کی خدمت میں سلام کرنے جاتا تھا۔ ایک دن جب پہنچا تو دیکھا کہ وہ نماز میں سورۃ طور کی 27ویں آیت کو بار بار پڑھ کر رو رہی ہیں۔ ناظرین، اس کا ترجمہ یہ ہے، سو اللہ نے ہم پر بڑا احسان کیا اور ہم کو دوزخ کی آگ سے بچا لیا۔ چنانچہ میں وہاں کھڑے کھڑے تھک گیا اور اپنے کام سے بازار چلا گیا۔ جب دوبارہ واپس آیا تو دیکھا کہ اسی طرح نماز پڑھ رہی ہیں اور اس میں زاروں قطار رو رہی ہیں۔ ناظرین، یہ آج کی ویڈیو تھی جس کے اندر ہم نے امہات المومنین میں سے ام المومنین اما عائشہ صدیقہ کی زندگی مبارک پر تھوڑی سی نظر ثانی کی۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ کی صورت میں ضرور کیجئے۔ ملتے ہیں آپ سے ایسی ہی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ آپ کا حامی و ناصر۔